बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हकीम नूर चौधरी नुमान के सेंटर की जानिब से आपको खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन, सबसे पहले आपसे गुजारिश है कि आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकॉन के बटन को प्रेस करें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप तक बर वक्त पहुँचती रहे। आज मैं आपके सामने एक पंसाल की दुकान पर आया हूँ जिससे हम पहले भी कस्तूरी लेते थे। आज मैं इस पंसाली की ज़ुबानी आपको बयान दिलवाना चाहता हूँ ताकि आपको भी पता चल सके जो हम सामान लेते हैं उसकी अफादियत क्या है और कौन कौन सा सामान लेते हैं। इस वक्त जो पंसाल के पास हमारा जो आइटम है वो कस्तूरी और अंबर है। ये आपके सामने 3.5 माशा कस्तूरी आपके सामने है। ये मैं पंसाली से पूछूंगा कहाँ से लेके आते हैं या कहाँ से मंगवाते हैं, फिर आपको बताइएगा। ये सर बताइएगा, ये आप कहाँ से लेके मंगवाते हैं? जी, ये नेपाल की कस्तूरी होती है, ये लाहौर अकबरी मंडी से आती है। तो ये कितने दिन के लिए आपके पास पहुँच जाती है? ये तीसरे दिन हमारे पास पहुँचती है। तो नाज़रीन, ये आप सुन रहे हैं कि ये 3 दिन के अंदर अंदर पंसाल कहाँ पहुँच जाती है। नेपाल की कस्तूरी है और 3.5 माशे के करीब कस्तूरी है। और इसका ज़रा रेट भी आप बताइएगा कितने का है? 16,000 रुपये माशा। ये 3.5 माशे कितने की बन जाती है? 56,000 की बनेगी। तो आप देख रहे हैं कि जो नुस्खे आप कहते हैं ना कि म्यार के मुताबिक हों या कि हमारी ख्वाहिशात के, या हम वो नुस्खा जो कि हमारी कम अज़ कम हमारी अज़दवाजी मामलात को क्लियर कर सकें, तो इसके लिए नुस्खे थोड़े महंगे बनते हैं। अब ये आपके सामने कस्तूरी का नुस्खा आप देख रहे हैं। इसके बाद हम आपको अंबर दिखाएंगे कि वो कितने का है और कितने ग्राम का है, फिर उसकी वीडियो हम आपको दिखाएंगे ताकि ये 2 आइटम हैं जो आपको हम दिखा रहे हैं। कितना देखिएगा, आपके सामने मैं दिखा रहा हूँ अंबर। तो अक्सर हुक्मा को इस बारे में कम नॉलेज होता है, तो अंबर जो सस्ता अंबर इस्तेमाल करते हैं, नाम का तो कह देते हैं अंबर है, क्वालिटी के एतबार से, मेयार के एतबार से बहुत फ़र्क होता है। ये आप देख रहे हैं, ये आप सफ़ेद अंबर, ये 10,000 का एक माशा है और ये ब्लैक अंबर है, ये 5,000 का माशा। इसकी ज़रा फॉलो असरात के हिसाब से ताकत उतनी नहीं जितनी कि इस सफ़ेद अंबर की है। हम जब भी इस्तेमाल करते हैं, आपने हमारी पहली वीडियो में भी देखा है कि जो भी हम इस्तेमाल करते हैं वो सिर्फ़ और सिर्फ यही इस्तेमाल करते हैं। इसको हम अपने नुस्ख़ाजात में कभी भी शामिल नहीं करते। तो ये नुस्ख़ाजात हैं। अब हम बकाया वीडियो जो दवाखाने पे जाकर बनाएंगे, जो बकाया अद्वियात उसमें शामिल करेंगे। यहाँ हम दिखाने का, बताने का मकसद ये है कि ये पंसाल की दुकान है, ये आप देख रहे हैं। पंसाल, ये पंसाल को भी दिखा दीजिए, आप दिखाया गया ये पंसालियाँ, और ये इनका अहमद पंसाल स्टोर है, हमारे शहर में ही वाक़ है। तो बताने का, दिखाने का मकसद ये है कि जो हम वीडियो में जो मेडिसिन दिखाते हैं वही हम तैयार करके आपके सामने लेके आते हैं। तो अल्लाह हाफ़िज़, तब तक कि जब तक दूसरी हम नुस्खा नहीं आपके सामने लाते तब तक कि थोड़ा आप सब्र करें। अल्लाह हाफ़िज़। पहले मैं आपको पंसाल की दुकान पर कस्तूरी, ये आप सामने डब्बी में शीशी में पड़ी, और ये अंबर, इसकी वीडियो मैंने पंसाल की दुकान पर आपको दिखाई थी, और जिस वक्त हम वहाँ से माल परचेज़ कर रहे थे। तो अब ये बकिया नुस्खा जो आपके सामने टेबल पर पड़ा हुआ है, ये इसकी भी मैं आपको तफसील बता दूं ताकि आपको पता चल सके कि जो नुस्खा हम आपको देंगे उसकी क्वालिटी क्या है, उसमें कौन कौन से अज्जा शामिल किए जाते हैं और उसकी ताकत कितनी है। अगर मैं कहूँ ना, ये ताकत की दुनिया में अगर ये इंतहा दर्जे बेहतरीन नुस्खा, तो ये अल्फाज कम ना होंगे। तो चूँकि ये नुस्खा ये आपके सामने में टेबल पर रखा हुआ, तो ये नुस्खा आपके सामने पाउडर की शक्ल में पड़ा हुआ है। तो ये इसमें ज़ाफ़रान भी है, जुनबदस्तर भी है, रेगमाही भी है, अकरकरा भी है, सालम मिस्री है, यानी कि जितनी भी कीमती अज्जा इसमें शामिल किए गए हैं। और ये आपकी मुकम्मल नफसानी ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए, नफ्स को खड़ा करने के लिए, टाइमिंग को बढ़ाने के लिए इंतहा दर्जे मुफीद नुस्खा है। और इसके साथ ये जो आपके सामने पाउडर पड़ा है, ये मैं आपके सामने पहली दफ़ा ये कुश्ता सिमाब लेके आया हूँ। और कुश्ता सिमाब उन लोगों के लिए, यानी कि पालक का कुश्ता उन लोगों के लिए होता है जो कहते हैं कि हमने बहुत सारे नुस्ख़ाजात इस्तेमाल कर चुके हैं, हमें फ़ायदा नहीं होगा, नफ्स में टाइमिंग, सख्ती नाम की चीज़ नहीं है, टाइमिंग नाम की चीज़ नहीं है। बीवी के पास जाते हैं तो कहते हैं इस तरह आते हैं जिस तरह पेशाब आता है। तो यहाँ पे ऐसा होता है कि जो ही हम बेगम के करीब जाते हैं फ़ौरन नफ्स ढीला हो जाता है, या फिर अगर ढीला ना हो तो 1-2 झटके में डिस्चार्ज हो जाते हैं। तो मेरे भाई, ये तमाम अलामात मनी के पतलापन की हैं, और जब मनी पतली होती है तो आपकी तमाम तर परेशानियाँ एक ही बीमारी की शक्ल में नमूदार होनी शुरू हो जाती हैं, जबकि इसकी अलामात अलग अलग हैं। जो इसकी मेन वजूहत एक ही होती है। वजूहत ये होती है कि अगर आप अपनी जवानी में मुश्तजनी ना करते, कसरत के साथ आप सोबत ना करते, मेंसेस की हालत में सोबत ना करते,
مشت زنی نہ کرتے، اقلام بازی نہ کرتے، یہ تمام غلطیاں اگر آپ سے سرزد نہ ہوتی ہیں تو آپ کبھی بھی کمزور نہ ہوتے۔ کچھ لوگ تو ایسے ہیں اس حد تک کثرت کے ساتھ صحبت کرتے ہیں، اس حد تک کثرت کے ساتھ صحبت کرتے ہیں کہ ان کے نفس میں اس حد تک ویکنس پیدا ہو چکی ہے کہ وہ حیوان بھی نہیں ہوتے، اور اس کے ساتھ ساتھ بازار کی ٹیبلٹ استعمال کرتے ہیں، ویاگرا استعمال کرتے ہیں، چاو نن بھاؤ مختلف نام کی مختلف میڈیسن استعمال کرتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت عطا فرمائے۔ یہ جو نقصہ میں آپ کے سامنے لے کے آیا ہوں، یہ کشتہ سیماب ہے، کشتہ پاگا یعنی کہا جاتا ہے اس کو، اور یہ آپ کے سامنے جو ہمبین ہے، اور یہ بھی نفس کو کھڑا کرنے کے لیے، ٹائمنگ کو بڑھانے کے لیے انتہا درجے مفید میڈیسن ہے۔ اور یہ اسٹرکنیا، یہ بھی وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ ہم نے جگہ جگہ سے علاج کرا کر تھک چکے ہیں، فائدہ نہیں ہو رہا، تو یہ ان لوگوں کے لیے انتہا درجے مفید ہے۔ یہ تمام کی تمام میڈیسن، ان سب کو ہم یکجا کر کے مکس کر کے کیپسول فارم میں بنائیں گے۔ اور اس کے ساتھ میں آپ کو یہ بھی بات بتا دوں کہ ایک ہی میڈیسن نہیں ہوگی، اس میں ہماری تقریباً یہ مکمل کورس میں 6 یا 7 قسم کی مکمل آئٹم ہوتی ہیں، جن میں کچھ منی پیدا کرنے کے لیے، کچھ منی کو گاڑھا کرنے کے لیے، کچھ ٹائمنگ کو بڑھانے کے لیے، نفس میں سختی لانے کے لیے، اور نفس کے سائز کو بہتر کرنے کے لیے مکمل کورس ہم آپ کو بنا کے دیتے ہیں۔ پھر کہیں جا کے آپ بندہ ٹھیک ہوتا ہے۔ جو لوگ کہتے ہیں نا میں نام لینا پسند نہیں کرتا، اب آپ بات یعنی زبان پر آ چکی ہے تو میں آپ کو بتا دوں، ہمارے ہی لاہور کے علاقے میں کچھ حکماء ایسے ہیں جو کہ سعودیہ میں تیل دے رہے ہیں 300 ریال، 350 ریال۔ میرے بھائی اکیلا تیل کچھ بھی نہیں کرتا، جب تک آپ مکمل میڈیسن نہیں کھائیں گے آپ کو فائدہ نہیں ہوگا۔ مجھے ہزاروں ان کی کمپلین آ چکی، مگر وہ ہمارا سلسلہ نہیں، ہمارا کام نہیں ہے۔ وہ اگر غلط کام کرتے ہیں تو اس کے وہ خود ذمہ دار ہیں، تو ہم ایسی غلطی نہیں کرتے۔ ہم آپ خود کہتے ہیں کہ آپ مکمل کورس استعمال کریں تاکہ آپ کی پریشانی کو ختم کیا جا سکے، آپ کے ازدواجی معاملات کو بہتر کیا جا سکے، بیوی کے معاملے میں آپ بہتر کردار ادا کر سکیں۔ کم از کم یہ آپ کا تو حق ہے ہی ہے، آپ کی بیوی کا بھی حق ہے، وہ آپ کے ساتھ رہ رہی ہے اور اپنا گھر بار چھوڑ کے آپ کے پاس آئی، تو کم از کم اس کو ازدواجی معاملات پورے کرنے کے لیے آپ کے لیے یہ لازم ہے۔ تو انسان اپنی باقی ضروریات پر پیسہ خرچ کرتا ہے، تو یہ اس فرسٹ آف آل ہے، اس پر آپ پیسہ خرچ کریں گے تو آپ جتنی چاہیں حالات کی وجہ سے پریشان ہوں، بیوی آپ کے پاؤں چومے گی، میں آپ کی اس بات کی آپ کو گارنٹی دیتا ہوں۔ تو اس کے علاوہ اگر آپ کی فیملی میں، دوست احباب میں، دیگر اموال میں کوئی بھی شخص کسی بھی اور مرض میں مبتلا ہے تو انہی نمبروں پر رابطہ کر کے آپ گھر بیٹھے میڈیسن منگوا سکتے ہیں۔ آپ پاکستان میں ہیں یا پاکستان کے باہر ہیں، دنیا کے کسی بھی علاقے میں بیٹھے ہیں، تو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے میری میڈیسن پوری دنیا میں سپلائی کی جا رہی ہے۔ یہی نمبر ہیں، یہ واٹس ایپ پر بھی، ایمو پر بھی سمپل بھی کال کی جا سکتی ہے۔ اس کے علاوہ دوسرے نمبر میں اگر اس پر آپ رابطہ کرنا چاہیں تو یہ نمبر آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ دو دوسرے نمبر بھی ہیں، انہی نمبروں پر رابطہ کر کے آپ گھر بیٹھے میڈیسن منگوا سکتے ہیں۔ اگر آپ میرے پاس میڈیسن لینے کے لیے آنا چاہتے ہیں تو موسٹ ویلکم آئے، آپ کا اپنا دواخانہ۔ تو ایڈریس میرا نوٹ فرما لیں، تحصیل دیپال پر، ضلع اوکاڑا، اس طرف دربار سائیں عبدالرزاق کے، ادھر سندھ میں کے، دونوں کے درمیان دواخانہ واقع ہے۔ آنے سے پہلے فون لازمی کریے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ اللہ حافظ۔